प्यारे बच्चों, अस्सलाम अलैकुम। आज हम पढ़ेंगे कि किस तरह से कॉलोनियल गवर्नमेंट ने इन अफ्रीकन पास्टोरल्स की बॉर्डर्स जो है इनको क्लोज किया। 19th सेंचुरी में अफ्रीकन पास्टोरलिस्ट जो थे वो वास्ट एरिया में मूव करते थे इधर से उधर पास्चर्स ढूंढने के लिए अपने जानवरों को। लेकिन जब ये पास्चर्स कभी एक जगह ख़त्म हो जाते थे तो ये दूसरी जगह चले जाते थे अपने जानवरों के लिए ग्रेजिंग ग्राउंड्स ढूंढने के लिए। लेकिन लेट 19th सेंचुरी में कॉलोनियल गवर्नमेंट ने उन पर बहुत सारी किस्म की पाबंदियां आयद की, इनकी मोबिलिटी पर, इनके इधर उधर फिरने पर। मसाइयों की तरह जो दूसरे ग्रुप्स थे, मसाई कम्युनिटी की तरह जो दूसरे ग्रुप्स थे, उनको बाय फोर्स कहा गया कि आप एक कन्फाइंड एरिया में रहो। जो एक स्पेशल रिजर्व इनके लिए बनाया गया तो वहाँ ही रिजर्व्स में ही इनको रहना पड़ा। ये बाउंड्रीज बनाई गई इनको इसी लिमिट में रहना पड़ता था। उस लिमिट के बाहर ये मूवमेंट नहीं कर सकते थे, चल फिर नहीं सकते थे। और इनको अलाउ नहीं किया जाता था कि वो अपने जो ये जानवर थे, लाइव स्टॉक था, इसको किसी स्पेशल परमिशन के बगैर किसी दूसरी जगह ले जा सकते थे। उधर से वो परमिशन निकालना भी बहुत ज़्यादा तकलीफ दे था और इनके लिए उनको हरासमेंट भी इनको मतलब सताया जाता था। अगर इनमें से कोई इस लॉ को डिसओबे करेगा, कोई किसी की गलती हो जाती है कि वो ओबे नहीं करेगा, वो परमिशन के बगैर इधर उधर चला जाता था, तो उसको सीवियरली पनिश किया जाता था, बुरी तरह से पनिशमेंट दी जाती थी। और इनको पास्टोरलिस्ट को ये भी इजाज़त नहीं थी कि वो वाइट एरिया जो थे, उन्होंने इन इलाकों को अलग अलग बाउंड्रीज दी थी। वाइट्स के लिए, कॉलोनियल लोगों के लिए अलग, और पास्टोरलिस्ट्स के लिए, अफ्रीकन्स के लिए अलग। इनको इजाज़त ही नहीं थी कि वाइट्स के मार्केट में भी जा सकते थे। आधे रीजन्स पर इनको बिल्कुल पाबंदी थी पार्टिसिपेट करने के लिए, जहाँ कि वो ट्रेड करें वहाँ या कोई कारोबार वहाँ करे, वहाँ उनको बिल्कुल ही इजाज़त ही नहीं थी। वाइट सेटलर्स या यूरोपियन कॉलोनिस्ट जो थे वो पास्टोरलिस्ट्स को समझते थे कि ये उनके लिए खतरनाक है, डेंजरस है। अगर उनके साथ हम कोई कांटेक्ट रहेंगे तो हमारे लिए ये मुश्किल हो जाएगा, हमारी प्रॉब्लमें बढ़ेंगी। उनके साथ उन्होंने तमाम किस्म की जो लिंक्स थे वो कट किए। लेकिन उनको वाइट कॉलोनिस्ट को उधर से वाइट कॉलोनिस्ट जो थे वो टोटली डिपेंडेंट थे ब्लैक्स के लिए, क्योंकि जो माइनिंग होती थी, जो रोड्स बनाने होते थे, टाउन्स बनाने थे, जो कोई और जॉब होता था, उसमें वो इन ब्लैक्स को ही इन्वॉल्व करते थे, वही उसमें इन्वॉल्व होते थे, खुद नहीं करते थे। तो इनकी इस बाउंड्री लगाने से, रिजर्व्स में रहने के से, इन पर पाबंदियां लगाने से उनकी जो लाइफ है पास्टोरलिस्ट्स की वो टोटली चेंज हो गई, उनकी जिंदगियां चेंज हो गई। इनकी वजह से एक तो इनकी ज़िंदगी पर असर पड़ा, दूसरी जो भी इनकी ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ थी वो भी बुरी तरह से मुतासिर हो गई। इससे पहले पास्टोरलिस्ट सिर्फ अपने जानवरों की देखभाल नहीं करते थे, बल्कि वो मुख्तलिफ चीज़ों की ट्रेड भी करते थे, तो साथ साथ उसकी ट्रेड भी करते थे और अपना रोजगार कमाते थे। इस रेस्ट्रिक्शन की वजह से अंडर कॉलोनियल रूल उनकी जो ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ थे उस पर बिल्कुल ही पाबंदी लग गई, रेस्ट्रिक्शंस लग गई, पाबंदियां लग गई। इसी तरह जब कभी किसी इलाके पर ये ड्राफ्ट्स आते थे, पानी कम हो जाता था, बारिशें नहीं होती थी, तो उससे पहले कॉलोनियल रूल आने से पहले ये पास्टोरलिस्ट अपने जानवरों को लेके दूसरी जगह पर चले जाते थे। लेकिन उनकी इसकी वजह से, पाबंदियों की वजह से, वो अब एक जगह से दूसरी जगह जानवरों को अब मूवमेंट नहीं कर पाते थे।
کبھی جب بالکل رین نہیں ہوتا تھا یا پاسچرز ڈرائی ہو جاتے تھے تو وہ دوسری جگہ لے جاتے تھے ان کو، جہاں گھاس اویلیبل تھی وہاں ان کو چرواتے تھے، خود بھی وہاں چلے جاتے تھے، لیکن ریسٹرکشنز کی وجہ سے وہ اب یہ نہیں کر پاتے تھے۔ اس کی وجہ سے جو پاسٹرلسٹ تھے ان کی اس مومنٹ پر پابندی لگنے وجہ سے ان کو سروائیو کرنا مشکل ہو گیا۔ تو ان حالات میں اپنے لیے، اپنے جانوروں کے لیے سروائیو کرنا مشکل تھا۔ اس سے پہلے نومیڈیزم جو تھا وہ ان کو الاؤ کرتا تھا کہ وہ سیویئر ٹائمز ہے، جو یہاں کبھی کرائسس ہو جاتی ہے ایک جگہ پر، وہ دوسری جگہ سروائیو کرنے کے لیے چلے جاتے، بیڈ ٹائمز میں دوسری جگہ سروائیو کرنے کے لیے چلے جاتے تھے۔ لیکن کالونیل رول سے لے کر جو مسائی پیپل تھے، جس طرح وہ ان کو فکس کیا گیا کہ آپ ایک ہی ایریا میں رہو، ان کو کرمنل اس کے نام سے دیا گیا، کرمنلز نام دیا گیا ہے، ان کو ایک کنفائنڈ ریزروز میں رکھا گیا تھا، ان کو پابندی لگائی گئی کہ وہ پاسچرز ادھر ادھر ڈھونڈنے کے لیے نہ جائیں، ان کو مطلب جو ان کے بیسٹ گریزنگ گراؤنڈز تھے ان پر بائی فورس انہوں نے قبضہ کیا، ان کو اس جگہ کی طرف دھکیلا دیا جہاں بارشیں کبھی کبھار ہوتی، جہاں ڈرافٹ زیادہ ہوتے تھے۔ اور اب وہ اس سے پہلے جب کسی جگہ پر بارش کی کمی ہوتی تھی، گھاس کی کمی ہو جاتی تھی، وہ اپنے جانوروں کو دوسری جگہ لے جاتے تھے۔ لیکن جب یہ اچھے پاسچرز، مسائیوں کے اچھے پاسچرز اس پر قبضہ کیا کالونیل لوگوں نے، اب وہ اپنے جانوروں کو شفٹ نہیں کر پاتے تھے ایک جگہ سے دوسری جگہ کی طرف۔ جو مسائی کیٹلز تھے، جانور تھے، وہ سٹارویشن کی وجہ، گھاس نہ ملنے کی وجہ سے، بارش نہ ہونے وجہ سے، پانی نہ ہونے کی وجہ سے ان پہ بہت سارے وہ مر گئے، اور اسی سال ان پر بہت ساری جانوروں میں بیماریاں پھیل گئی ڈراؤٹ کی وجہ سے۔ اس کی وجہ سے بہت سارے جانور مر گئے، ان کے جو ہرڈز تھے وہ مر گئے۔ ایک انکوائری کے حساب سے 1930 میں تقریباً مسائیوں کی جو کینیا میں رہتے تھے، تقریباً ان کی جو کیٹل پاپولیشن تھی وہ تقریباً 7,20,000 تھی۔ اسی طرح جو شیپ تھے وہ 8,20,000 تھے۔ اسی طرح ڈونکیز جو تھے وہ 1,71,000 تھے۔ صرف ایک ہی سال میں ڈراٹس کی وجہ سے، 2 ایئرس میں ڈراٹس کی وجہ سے، 1933 میں اینڈ 1934 میں، ان کی پاپولیشن جو ہے وہ تقریباً مسائیوں کی ہاف ہی رہ گئی۔ وہ مرنے کی وجہ سے، گھاس نہ ملنے کی وجہ سے، پانی نہ ملنے کی وجہ سے ان کی پاپولیشن نصف ہو گئی۔ جب گریزنگ گراؤنڈز شرنک ہو گئے، ختم ہو گئے، اور ڈراٹس بھی انکریز ہو گئے زیادہ، اس کی وجہ سے، اس بیڈ ایئر کی وجہ سے، اس بارشیں کم ہونے کی وجہ سے، گھاس نہ ملنے کی وجہ سے، گریزنگ گراؤنڈز ختم ہونے کی وجہ سے، جو اینیمل سٹاک تھا یا اینیمل جو ان کے لیے جو وہ گھاس وغیرہ تھی وہ بھی ختم ہو گئی، اور اس کی وجہ سے ان پاسٹورلسٹ کی لائف جو ہے وہ مشکلات میں پڑ گئی، ان کے لیے پریشانیاں بڑھ گئی جب کالونیل گورنمنٹ نے ان کے پاسچرز کو اپنے قبضے، جو بیسٹ پاسچرز ان کو اپنے قبضے میں کیا اور ان پر کلٹیویشن شروع کی۔